औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों, भाइयों, साथियों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज 5 दिसंबर 2022 फाइनेंस डिवीज़न के बाहर इस वक्त भी मौजूद हैं। तकरीबन 6:30 हो रहे। इशा की अज़ान अभी अभी हुई है। इस मैसेज को शेयर भी कर दें। जाग रहे हैं बिल्कुल। पिछले 2-3 दिन से जो लास्ट वर्किंग डेज थे, ज़रा मसरूफियत थी और आप तमाम मुलाजमीन को भी अंदाज़ा हो गया होगा कि अगर खामोश थे तो हर जगह खामोशी थी। दुआ करें कि जो हमारे जायज़ आइनी मुतालिबात हैं उसके ऊपर हुकूमत संजीदगी का मुजाहरा करे। आज भी सेक्रेटरी फाइनेंस के साथ जो है मुलाकात हुई है। इस मैसेज को शेयर भी करें और जो भी आपके साथ पोजीशन होती है मैं आपसे लेटेस्ट शेयर कर रहा होता हूँ। अगर सेक्रेटरी फाइनेंस के साथ मुलाकात है तो सेक्रेटरी फाइनेंस के साथ है, एडिशनल सेक्रेटरी साहब के साथ हो तो उन्हीं का, कभी बढ़ा चढ़ा के बयान नहीं किया। और जो एक जेंटलमैन कमिटमेंट थी सेक्रेटरी फाइनेंस की, वो उनको रिमाइंड करवाया, क्योंकि ये वाज़ेह रहे कि पिछले एक हफ्ते से जो सेक्रेटरी फाइनेंस थे वो छुट्टी के ऊपर थे। आज ही उन्होंने ज्वाइन किया, मुतालिबात फिर से रख दिए, मगर एक ही चीज़ कि मुलाजमीन को तकसीम किस तरह से करना है, मायूस किस तरह से करना है, इंतज़ामिया का एक ही काम है और मुलाजमीन भी उनके एजेंडे के ऊपर अमल दरामद करते हैं। अपनी शिरकत को यकीनी ना बनाकर दुआ करें कि जो हमारे मुतालिबात थे, कल एडिशनल सेक्रेटरी रेगुलेशन को उन्होंने बुलाया है। किस करवट बैठते हैं, मैं बड़ा वाज़ेह करता चलूँ कि मुलाजमीन के हकूक़ पे समझौता नहीं होगा, मगर मुलाजमीन क्या संजीदा हैं अपना हक लेने के लिए। सैयद अहमद ने, रहमान बाजवा ने, सादिक भाई या दीगर हमारे कायदीन, यूनियंस एसोसिएशन की बात करूं, CDA, PWD, नेशनल सेविंग, AGPR, प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट, एजुकेशन, फेडरल गवर्नमेंट टीचर्स एसोसिएशन, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड, किसी तंजीम का नाम रह भी गया, स्टेट ऑफिस, तो मैं माजरत चाहता हूँ। क्या उनके दर्जन भर कायदीन, सिर्फ ये उनकी जिम्मेदारी है कि अपने मुलाजमीन को हक लेके देना है? सिर्फ कायदीन ने एहतजाज में शिरकत करनी है? मुलाजमीन कहाँ पे होते हैं? और यही वजह है कि आप तक आज तक आपके जो है जायज़ आइनी हकूक़ नहीं पहुँच सके हैं और हमेशा से फ़ायदा तकसीम का, ख्वाह सियासत में हो ख्वाह मज़हब में हो, जो ताकतवर होता है, जिसने कोई चीज़ नीचे पहुँचानी होती है, वो उसका फ़ायदा उठाता है। यहाँ पे मैं खिराज तहसीन पेश ना करूँ सेक्रेटेरिएट के उन अफसरान को जो गुज़िश्ता 7 दिन से मुसलसल एहतजाज के ऊपर हैं, कि जो कुछ कैडर्स रहते थे सेक्रेटेरिएट के, जो एक एग्जेक्टिव अलाउंस दिया गया, वो तो एहतजाज के ऊपर हैं अफसरान होते हुए। हमने अपने 1 से 16 को अभी तक एहतजाज की कॉल नहीं दी थी। तो जो बाकी अफसरान हैं, जो सेक्रेटेरिएट के अंदर भी हैं, बहुत से अफसरान जिनको एग्जेक्टिव अलाउंस नहीं मिला, वो उसके अंदर शिरकत नहीं कर रहे। उनके लिए भी एक मैसेज है कि अगर ऑफिसर्स ने एक स्टैंड लिया है अपने एग्जेक्टिव अलाउंस के लिए, तो आपको उसके शाना बशाना खड़ा होना चाहिए, क्योंकि लिमिटेड तादाद है। फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन क्योंकि बहुत सारों को मिल चुका है, बहुत कम है उनका, तो मुझे उम्मीद है कि हो जाएगा। 1 से 16 के लिए ये मैसेज है, सेक्रेटेरिएट के लिए भी ख़ास तौर पे और बाहर वालों के लिए भी। क्या घरों में और बिस्तर्स में बैठ के आपने रिलीफ हासिल करना है? तो इसका जवाब है नहीं। तमाम कायदीन के लिए भी मैसेज है, ख्वाह सूबों के हों या वफाक के हों। जब सूबों के सेक्रेटेरिएट्स के अंदर ये अलाउंस दिया गया था, आप क्यों सोए रहे थे? हमने तो फिर भी एक तहरीक यहाँ पे शुरू की हुई है और इंशाअल्लाह ताला हम अपने मुलाजमीन को लाजमी तौर पर रिलीफ दिलवाएंगे। इत्तेफाक इत्तेहाद का दामन नहीं छोड़ना है, इकट्ठे रहना है। अब तक के लिए इतना ही। लाजमी बात है, मेरी बॉडी लैंग्वेज वो नज़र नहीं आ रही होगी, मुझे खुद इसके ऊपर है, क्योंकि इंतज़ामिया
اور جو شرکا ہیں ہمارے، جو گھروں میں بیٹھ کے ایک دوسرے سے جھگڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں، اس کا بھرپور فائدہ جو ہے انتظامیہ نے پہلے بھی اٹھایا ہے، آج سے 10 سالوں سے اٹھاتی آ رہی ہے، اور ابھی بھی تمام صوبائی ملازمین کے لیے بھی یہ میسج ہے کہ پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات وہ آ چکی ہیں، جس میں ہاؤس رینٹ میڈیکل کنوینس الاؤنس میں 100% اضافہ، ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس جو کم از کم ہم لوگ یہ منوایا ہے ہم نے کہ تنخواہوں میں ایک تفریق جو ہے پائی جا رہی ہے، صوبوں سے جو ہماری تعداد تھی 8 نومبر کو، صوبائی قائدین کو بھی پتہ ہے اور صوبائی ملازمین کو بھی پتہ ہے کہ کتنی تعداد میں ساتھی آئے تھے، وفاق کے بھی جتنے ساتھی دن کو موجود تھے، شام تک کتنے رہے، ہمارے تمام ڈیلی ویجز، کنٹریکٹ، ایڈ ہاک، کنٹیجنٹ پیڈ ملازمین اور پی ایم اسسٹنٹ پیکج کے ملازمین، آپ کے لیے بھی یہ میسج ہے کہ آپ کو ایک پلیٹ فارم دیا ہے، ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہوں آپ لوگ، تاکہ آپ کی آواز اکٹھے ہو کے جو ہے حکام بالا تک پہنچ سکے۔ پولیٹیکل ایشو ہے یہ، بیوروکریسی ابھی تک وہی چیز کہ اپ گریڈیشن پہ بھی کبھی دائیں کبھی بائیں، کبھی کہیں کچھ چیزیں کلیئر نہیں ہیں، پہلے بات کرتے ہیں پھر ایک یو ٹرن لے لیا جاتا ہے، اس کے اوپر بھی نظر رکھے ہوئے اگر معاملات نہیں ہوتے تو اسلام آباد کے جتنے بھی فیڈرل کے امپلائیز ہیں، آپ کے لیے یہ میسج ہے کہ ہم نے میٹنگ رکھی ہے دن 11 بجے، 8 تاریخ کو دن 11 بجے ہم نے میٹنگ رکھی ہے وزارت خزانہ کے سامنے۔ اسلام آباد کے جتنے بھی ساتھی ہیں جو نزدیک کے ہیں، اس میٹنگ میں آپ نے شرکت کرنی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آگے کا لائے عمل آپ کو دیں گے۔ ایک چیز بہت کلیئر ہے کہ جب تک ہمارا یہ جو مطالبات ہے پورے نہیں آتے، نہ خود آرام سے میں بیٹھوں گا، جو میرے بچوں کا جائز آئینی حق ہے، نہ آپ کو بیٹھنے دینا ہے، اور نہ ہی جو فیصلہ ساز یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں مرضی کے فیصلے کرتے ہیں، انصاف کے اوپر جو فیصلے مبنی نہیں ہیں، نہ ان کو آرام سے بیٹھنے دینا ہے۔ ریلیف حاصل کرنا ہے تو آپ کو اکٹھے رہنا پڑے گا، متحد رہنا پڑے گا۔ جو گمراہی پھیلاتے ہیں، مجھے 100% پتہ ہے، ان لوگوں کا بھی پتہ ہے جو مسلے پہ بیٹھ کے شاید دعائیں کر رہے ہوں گے کہ اگر یہ رحمان باجوہ کی ٹیم کامیاب ہو گئی تو ان کی اتنے سالوں کی جو دکانداری چل رہی تھی وہ بند ہو جائے گی۔ یہاں پہ ایسے منافقین بھی موجود ہیں، اپنی صفوں میں منافقین کردوگلوں کو پہچانے جو یہ بات کرتے ہیں، ان سے صرف اتنا پوچھیں کہ ان کا عملی طور کے اوپر کردار کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اتفاق اتحاد کے ساتھ ہم اپنے مسائل کو حل کروائیں گے، اور کسی بھی صورت میں آپ سے وعدہ ہے کہ سمجھوتا نہیں ہوگا۔ عملی ثبوت، ابھی شاہ کی نماز ہوئی ہے اور میں ابھی بھی وزارت خزانہ کے باہر موجود ہوں، آپ کے اور اپنے بچوں کے جائز آئینی حق کے لیے اس میسج کو شیئر کر دیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ